अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल MT इस्लामिक शोएब में। दोस्तों, जब तूफ़ान नूह रुक गया, नूह अलैहिस्सलाम ने किसी परिंदे को ज़मीन पर भेजा ताकि खबर लाए कि ज़मीन पर किस कदर पानी है। वह वहां जाकर दाना चुगने में मशगूल हुआ, लौट कर न आया। इस सबब से अल्लाह ताला ने उसे उड़ने से माजूर किया। फिर हजरत ने कबूतर को भेजा है, किसी ज़मीन पर जा बैठा और कुछ तर सुर्खी अपने पाँव पर लगाकर कश्ती में आया। तब हजरत ने कबूतर के हाल पर कुछ दुआ फरमाई कि अल्लाह की मखलूक उसको प्यार करे। और उस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और 7 राहें पानी की बना दी और 7 दरिया रोए ज़मीन पर जारी हुए। तब सब पानी ज़मीन पर से दरिया में जा गिरा और जो पानी बाकी रहा ज़मीन पर खुश्क हो गया। और नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती से बाहर निकल कर कुबक जानवर को भेजा। पानी न होने की वजह से न ठहर सका, लौट कर आया। हजरत ने उस जानवर को दुआ फरमाई, तमाम कौम को कश्ती पर से उतार लिया। उस वक्त अल्लाह ताला का हुक्म हुआ, ए नूह, जितने बीज और जड़ें हैं ये सब जमीन पर बो दे। तमाम किस्में मिली मगर अंगूर न मिला। तब उन्होंने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया और अल्लाह की तरफ से आवाज़ आई, इब्लीस मलून ने उसे चुराया है। हजरत ने उससे कहा, ए मलून, जड़ अंगूर की ला दे। उसने इनकार किया। हजरत ने फरमाया, मुझे अल्लाह ने खबर दी है तूने चुराया है। तब शैतान बोला, हाँ मैं ला दूंगा, इस शर्त पर कि जब तुम बो दोगे तो उसकी जड़ में एक बार तुम पानी दोगे और 3 बार हम देंगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कबूल किया, उसने ला दिया। तब अंगूर का बीज ज़मीन में बो दिया और अपने कौल के मुताबिक अमल किया। नूह अलैहिस्सलाम ने उसकी जड़ में एक बार पानी दिया और शैतान ने 3 दफ़ा यानी लोमड़ी और शेर और खिंजीर, इन तीनों जानवरों को मारकर खून उनका उसकी जड़ में दिया। और जो मिठास अंगूर में है वह नूह अलैहिस्सलाम के पानी देने के सबब है और उससे जो शराब बनती है वह इब्लीस मलून के सबब है। इस वास्ते मिजाज शराबियों का पहले लोमड़ी के मिजाज सा होता है, उसके बाद शेर का और बाद उसके खिंजीर का, क्योंकि नशे की हालत में किसी को देखता समझता सुनता नहीं। और यह कायदा कुल्लिया है कि हर चीज़ में तासीर उसकी असल की होती है। जैसा कि कहा गया है कि हर चीज़ अपनी असल की तरफ लौटती है और यह शैतान के फेल से है। और इब्लीस ने कहा, ए शेखुल अंबिया, एहसान तेरा मुझ पर बहुत है, मुझसे कुछ तू मांग ले। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मलून, तू हमारे किस गुनाह से खुश हुआ है? वह बोला, तूने गुनाह नहीं किया, तूने हजारों काफिरों को खुदा की बारगाह में बद्दुआ करके हलाक किया। वे सब दोजक में हमेशा मेरे साथ रहेंगे। नूह अलैहिस्सलाम इस बात को सुनकर तरस खाकर 100 बरस तक रोते रहे। एक दिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने पूछा, ए मलून, कौन सा काम है कि जिसके करने से इंसान दोजक में जाएंगे? वह बोला, 4 चीज़ें हैं, हसद व हिर्स, तकब्बुर व बुख्ल। हजरत ने शरह इन चीज़ों की उससे पूछी। उसने बयान किया कि मैंने 70,000 साल खुदाए पाक को सजदा किया और इबादत उसकी बजा लाया। जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बनाया और उनको सजदा करने के लिए सब फरिश्तों को हुक्म दिया, सबने उनको सजदा किया। मैंने हसद करके ना किया, इसलिए लानत का सजावार हुआ। और दूसरी यह है कि फिर हक ताला ने मुझको इरशाद फरमाया, तूने आदम को सजदा क्यों नहीं किया? उस वक्त फिर मैंने तकब्बुर किया और कहा कि मैं बेहतर हूँ आदम से, कि उनको बनाया तूने खाके तीरा से और मुझको बनाया तूने आग से, इसलिए अल्लाह ताला ने अपनी दरगाह से मरदूद किया। और तीसरा यह है कि हिर्स हुई आदम अलैहिस्सलाम को गेहूँ खाने की, इससे अल्लाह ताला ने मना किया था ताकि वह हमेशा जन्नत में रहे। और मैंने उनको गेहूँ खिलाया, इसलिए वह जन्नत से निकाले गए और यहाँ गिरफ्तार हुए। और चौथा बुखल यानी कंजूसी है कि खुदा ताला ने बखीलों पर जन्नत हराम की है, वे हरगिज जन्नत में न जाएंगे। इब्लीस हजरत नूह अलैहिस्सलाम को यह माजरा सुनाकर चला गया। उसके बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम जनाब बारी का हुक्म हुआ
اے نوح کشتی کی لکڑی سے تو ایک مسجد بنا۔ تب انہوں نے جودی پہاڑ پر ایک مسجد بنائی اور وہاں بستی ہوئی۔ نام اس کا سمانین ہوا۔ سمانین کے یہ معنی ہے کہ 80 آدمی مومن اور مومنہ نوح علیہ السلام کے ساتھ وہاں تھے، اور چند روز کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے وہاں وفات پائی۔ پھر اولاد ان کی سام اور حام اور یافیس باقی رہی۔ چنانچہ یہ تمام مخلوقات ان تینوں کی نسل سے ہیں۔ عرب والے اور عجم والے سام کی اولاد سے ہیں، اور ہندوستان والے اور حبشی حام کی اولاد سے ہیں، اور ترکستان والے یافیس کی اولاد سے ہیں۔ اور روایت یہ ہے کہ نوح علیہ السلام ایک روز سو گئے تھے۔ ہوا سے ان کے سترے عورت ڈھانپنے کی جگہ یعنی ناف سے گھٹنوں تک کے حصے کا کپڑا ان سے الگ ہو گیا تھا۔ نظر حام کی اس پر گری تو وہ ہنس کر خاموش ہو گیا، اور نظر جب سام کی گری اس نے کپڑا اڑا دیا۔ تب نوح علیہ السلام نے ان کو نیک دعائیں دی، اس واسطے اولاد ان کی پیغمبر ہوئی، اور حام کو بری دعا دی، منہ اس کا سیاہ ہوا، اور اولاد بھی اس کی سیاہ رہی۔ اور بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ حام نے سام کو دعا دی تھی جب اولاد اس کی پیغمبر ہوئی، اور بیان کیا گیا ہے کہ حضرت نوح کی عمر 1400 برس کی تھی، اور دوسری روایت یہ ہے کہ 1000 برس کی تھی، اور تیسری روایت یہ ہے کہ 1000 برس کی عمر تھی، 50 برس کم، اور یہی صحیح معلوم ہوتا ہے، یعنی 950 سال۔ سورہ عنکبوت میں مذکور ہے کہ جب نوح علیہ السلام نے دار فانی یعنی اس دنیا سے رحلت فرمائی تو فرشتوں نے ان سے پوچھا، اے شیخ الانبیاء، دنیا کو کیسا دیکھا؟ حضرت نے فرمایا، مجھے ایسا معلوم ہوا کہ ایک دروازے سے گھس کر دوسرے دروازے سے نکل آیا۔ اس کے بعد شام کی اولاد نے بعض کوفے میں، بعض یمن میں، بعض حجاز میں، اور شام اور پشچم میں جا کر شہر بسائے، اور حام کی اولاد نے ہندوستان میں آ کر شہروں کو آباد کیا، اور یافیس کی اولاد نے ترکستان میں جا کر رہائش اختیار کی اور شہر بسائے، اور سارا جہان ان لوگوں سے آباد ہوا۔ شیطان ملعون نے پہلے ہندوستان میں آ کر بت پرستی کی، راہ لوگوں کو بتائی، پھر ترکستان میں جا کر وہاں بھی بت پرستی سکھائی، اس کے بعد ملک عرب میں جا کر وہاں کے لوگوں کو بھی گمراہ کیا۔ اور ایک بادشاہ نام اس کا عرب میں جورم تھا، اور قد میں 400 گز اونچا تھا۔ تمام ملک عرب اس کے سامنے یعنی اس کے فرمان کے تحت۔ بعضوں نے کہا کہ حجر موت اب یہ ایک جگہ کا نام ہے، اسی کا نام تھا۔ اس نے وہاں مکانات کا و باغات و نہریں بنائی تھی۔ قوت اور بہادری میں اس کا ملک عرب میں کوئی ثانی نہیں تھا، یعنی اس کی کوئی جوڑ نہ تھی۔ 700 برس گزرے کہ اس عرصے میں کوئی ان میں سے نہ مرا تھا، میں سب موت کو بھول گئے تھے۔ زمین انہی سے آباد و بھری ہوئی تھی، اور سب جاہل تھے۔ ایک دن شیطان اس قوم کے پاس آیا اور کہا کہ تم کس کی پرستش یعنی عبادت کرتے ہو؟ انہوں نے کہا، ہم نہیں جانتے کہ کس کی پوجا کریں۔ شیطان نے کہا، میں اس کو یعنی تم کو بتا دوں گا کہ